महंगाई में अवाम पिस गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर भी बराए नाम फैसलाबाद के स्टोर्स पर 15 रोज से चीनी, आटा, चावल और दालें गायब। मुतवस्सत तबका अशिया जरूरिया महंगे दामों ओपन मार्केट से खरीदने पर मजबूर। महंगाई के बोझ तले दबी अवाम मुनाफाखोरों के रहमो करम पर। चिनियोट में महकमा खुराक की नाकिस मनसूबाबंदी से गंदुम नायाब। मुबैना तौर पर ब्लैक में 2200 रुपये फी मन फरोख्त जारी। बशियाना में आटे की किल्लत, 20 किलो का थैला 1050 रुपये में मिलने लगा। दूसरी जानिब टोबा के काश्तकार गंदुम के फी थैले पर 1200 रुपये रियायत न मिलने पर परेशान। हाय रे महंगाई, जाएं तो कहां जाएं। भट्टा यूनियन टोबा के मजदूर सड़कों पर आ गए। शहबाज चौक पर हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा। बच्चों, खातीन और मर्दों की शिरकत। मुजाहिरीन कहते हैं 15 रोज में महंगाई पर काबू ना पाया गया तो मुल्क गिर एहतजाज करेंगे। कोई पूछने वाला नहीं है। आटे की कीमत जो आज से एक माह पहले 1600 रुपये मन थी, आज वो 2200 रुपये मन हो चुकी है। चीनी की कीमत जो इन्होंने 70 रुपये की थी वो 85-90 रुपये किलो मिल रही है। सभी पूरे पंजाब में हम धरने देंगे और तब तक देंगे जब तक ये महंगाई पे काबू ना पाया गया। पैमरा का आज़ादी सहाफत पर बड़ा वार। 24 न्यूज चैनल का लाइसेंस मुअत्तल कर दिया। पैमरा का लाइसेंस कैटेगरी पर एतराज। चैनल के मौक़िफ़ को नजरअंदाज करके यकतरफा कार्रवाई की गई। 24 न्यूज चैनल की बंदिश पर साबिक सदर PFUJ अफजल भट्ट की मुजम्मत। कहते हैं चैनल 24 के मुलाजमीन का चूल्हा बंद नहीं होने देंगे। वर्कर्स का मुस्तकबिल बचाने के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। सदर प्रेस क्लब लाहौर अरशद अंसारी, एंकर पर्सन सलीम बुखारी, मियां ताहिर और जफर डोगर की भी मुजम्मत। हुकूमत से लाइसेंस बहाल करने का मुतालिबा। निजी स्कूलों में हरासमेंट के बढ़ते वाकयात। पंजाब हुकूमत का निजी स्कूलों के लिए नया एक्ट लाने का फैसला। हरासमेंट करने वालों को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। जिनसी हरासगी में मुलव्विस टीचर्स को दोबारा किसी स्कूल में नौकरी नहीं मिलेगी। लड़कियों के स्कूलों में सिर्फ फीमेल टीचर्स रखने की शर्त भी ज़ेरे गौर। सारी जिंदगी कौम और मुल्क की खिदमत करने वाले बुढ़ापे में परेशान। बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए पेंशन का हसूल कड़ा इम्तिहान बन गया। फैसलाबाद, झंग और टोबा के बैंकों में सहूलियात का फुकदान। पोस्ट ऑफिस चिनियोट के बाहर ज़ईफुल उम्र पेंशनर्स अदम सहूलियात का रोना रोते दिखाई दिए। अहमदपुर, सियाल और गोजरा में भी पेंशनर्स को गर्मी में खड़ा कर दिया गया। अरबों रुपए रेवेन्यू इकट्ठा करने वाले महकमा एक्साइज की अपनी हालत पतली। फैसलाबाद में शहरियों को एग्जेक्टिव लेवल सहूलियात देने के दावे ही रह गए। किराए की इमारत में कायम दफ्तर फंड न होने के बाइस 1 साल से बंद। लॉकडाउन के बाद महदूद ऑपरेशन में 65 लाख से ज्यादा रेवेन्यू इकट्ठा कर लिया। लोकल गवर्नमेंट ने यूसीस इकट्ठी करके शहरियों को मुश्किल में डाल दिया। तांदेवाला में 9 यूसीस का एक फील्ड ऑफिस बना दिया गया। दफ्तर में पैदाइश और अमवात और दीगर सर्टिफिकेट के हसूल में शहरियों को दुश्वारी का सामना। उधर फील्ड ऑफिस 33 में सेक्रेटरी की जगह नायब कासिद इख्तियारात इस्तेमाल करने लगा। अलाइड अस्पताल फैसलाबाद के नर्सरी वार्ड के बाहर एयर कंडीशन कंप्रेसर फट गया। जोरदार धमाके से वार्ड के शीशे टूट गए। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक गैस लीकेज के बायस धमाका हुआ। वार्ड में मौजूद तमाम बच्चे महफूज हैं। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी और अलाइड अस्पताल का सिक्योरिटी अमला गैर तरबियत याफ्ता निकला। वॉच एंड वॉच कंपनी के 150 गार्ड्स किसी एजेंसी से पास नहीं। भर्तियां सिफारिश पर होती हैं। गार्ड मरीज और लवाहिकीन से पैसे लेते हैं। खुफिया रिपोर्ट में अहम इंकशाफात। MS डॉक्टर खुर्रम अल्ताफ के मुताबिक नाकिस कारकर्दगी पर गार्ड्स को नौकरी से फारिग कर दिया जाता है। महकमे माहौलियात की दी गई 30 जून की डेडलाइन गुजर गई। फैसलाबाद जिला भर में सिर्फ 69 भट्टे जिगजैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल हो सके। 400 से ज्यादा भट्टे पुरानी टेक्नोलॉजी पर फजा को जहरीला करने में मसरूफ। हुकाम के मुताबिक कानून पर अमल दरामद न हुआ तो स्मोक कमीशन की हिदायत पर भट्टे सलबा मोहर कर देंगे।
واسطہ فیصل آباد کی مونسون تیاریاں، سیوریج لائنیں اور مین ہول صاف کر دیے گئے، مشینری چالو ہے، ایم ڈی واسطہ جبار انور کا بہتر سروسز کا انڈیا، جنگ میں انتظامات نہ ہو سکے، 4 ڈسپوزل ورکس کی موٹریں خراب نکلی، سیوریج کے بعد گلی محلے بارشی پانی میں ڈوبنے کا خدشہ۔ فیصل آباد کی علامہ اقبال کالونی میں سیوریج مسائل، برکت پورہ دستگیر کالونی کی گلیاں گندے پانی میں ڈوب گئی، شہری واسطہ کے خلاف سراپا احتجاج، علامتی جنازہ پڑھا دیا، چنیوٹ کے محلہ چوری پپلی بنیادی سہولیات سے محروم، گلیوں بازاروں میں سیوریج کا پانی اور گندگی کے ڈھیر، دکانیں مکانات نہ ہی مساجد محفوظ، دیواروں میں دراڑیں پڑ گئی۔ امین پور بنگلہ میں شہریوں نے اپنایا احتجاج کا انوکھا طریقہ، ٹوٹی پھوٹی روڈ کی 34 سالگرہ منائی، سڑک پر کیک کاٹا، مظاہرین نے عوامی نمائندے کو وعدے یاد کرائے۔ فیصل آباد میں ملک پور کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، داخلی راستوں پر گڑھے، حلقے کے ایم پی اے فقیر حسین ڈوگر کا تعلق پی ٹی آئی ٹکٹ ہولڈر محمود عالم سندھو بھی اسی گاؤں سے ہے، جبکہ متاثرین کا دیرینہ مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ فیصل آباد ضلع بھر کے بنیادی مراکز صحت الٹرا ساؤنڈ کی سہولت سے محروم، ضلع بھر میں 168 میں سے صرف 14 بنیادی مرکز صحت میں الٹرا ساؤنڈ مشین موجود۔ جھنگ ڈی ایچ پی اسپتال کے 34 عارضی ملازمین کو ڈیوٹی سے ہٹا دیا گیا، ہسپتال انتظامیہ نے اراضی ملازمین کو 1 سال کی تنخواہ بھی ادا نہیں کی، او پی ڈی، فارمیسی، سٹورز اور آئی ٹی شعبہ میں کام رک گیا۔ مونسون کی بارشوں میں ڈینگی کی افزائش کا خطرہ، چک جمرہ انتظامیہ نے سرویلنس ٹیموں کو الرٹ کر دیا، اے سی امتیاز بے کی افسران کو تصویری ثبوت فراہم کرنے کی ہدایت، جبکہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ٹوبر تنویر مرتضیٰ کی زیر صدارت انسداد ڈینگی کا اجلاس، ضلع بھر میں ڈینگی کے خاتمے کے لیے انتظامات پر بریفنگ لی۔ فیصل آباد میں اہم پھلوں کے باغات پر فروٹ فلائی کا حملہ، باغات میں گرنے والے پھلوں کو زمین میں دبایا جائے تاکہ کیڑوں کی افزائش نسل روکا جا سکے، زرعی ماہرین کے کاشتکاروں کو مشورہ۔ گزشتہ ماہ چنیوٹ میں 500 افراد فوڈ پوائزننگ کا شکار ہوئے، غیر معیاری کھانا بیمار ہونے کی وجہ بنی، محکمہ صحت کا بڑا انکشاف، متعلقہ افسران کی غیر سنجیدگی نے فوڈ اتھارٹی کی کارکردگی پر سوال اٹھا دیے۔ ٹیکسٹائل ایکسپورٹر سیلز ٹیکس ریفنڈز کی ادائیگیوں میں بلا جواز اور طویل تاخیر کی وجہ سے شدید پریشانی سے دوچار، سینٹرل چیئرمین چودھری سلامت کا کہنا ہے کہ مزاحمت کے باوجود 17% سیلز ٹیکس نافذ کر دیا گیا، اگر ریلیف نہ ملا تو صورتحال کی ذمہ دار حکومت ہوگی۔ 18 ہزاری میں نوجوان نے 20 سالہ بہن کو قتل کر دیا، جبکہ ماں کو شدید زخمی کیا، زخمی خاتون اسپتال منتقل، ملزم موقع سے فرار، واقعے کی وجہ گھریلو جھگڑا بتائی گئی، جبکہ محمدی مارکیٹ کے قریب نامعلوم ملزمان نے فائرنگ کر کے نوجوان کو قتل کر دیا، مقتول کی شناخت محمد ریاض کے نام سے ہوئی، لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل۔ جون میں چنیوٹ سے 170 اشتہاریوں سمیت 346 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، ڈی پی او سعید حسنین حیدر کو پولیس افسران کی بریفنگ، اجلاس میں جرائم زیر تفتیش مقدمات اور دیگر اہم معاملات زیر بحث آئے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وقار قریشی کا لاہور تبادلہ، رانا عمر فاروق نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اوور ٹیکنگ تعینات، وقار قریشی کا کہنا تھا کہ 15 ماہ کا عرصہ بہت اچھا گزرا، صوبہ کی عوام نے بہت عزت بخشی، زندگی کا سب سے اہم کیس پیر محل میں بچوں کی بازیابی قرار دے دیا۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد میں درجہ چہارم بھرتیوں میں ملازمین کے بچوں کے کوٹے میں بے ضابطگیوں کا معاملہ، محکمہ تعلیم فیصل آباد 2 سال کے بعد بھی میرٹ کے مطابق بھرتیوں کا عمل مکمل نہ کر سکا، کوٹے کی 111 سیٹوں میں سے 67 ملازمین اشتہار اور پالیسی کے برعکس رکھے گئے۔ جنگ میں کورونا کے شکار افراد کی تعداد میں اضافہ، 8 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق، متاثرہ افراد میں ایک ہی خاندان کے 4 افراد بھی شامل، مریضوں کی مجموعی تعداد 82 ہو گئی۔